बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है प्रोफेसर खालिद हकीम। स्टडी विद स्कॉलरशिप 2025 के इस एपिसोड में आज हम बात करेंगे मलेशियन इंटरनेशनल स्कॉलरशिप की। मलेशियन इंटरनेशनल स्कॉलरशिप, जिसको आम ज़बान में MIS कहते हैं, मलेशियन गवर्नमेंट की तरफ से हर साल दिए जाने वाली फेलोशिप्स में एक इम्पॉर्टेंट फेलोशिप है, जिसके तहत अगर आप मलेशिया में अपने मास्टर्स या PhD कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको फुल्ली फंडेड स्कॉलरशिप के तहत यहाँ पर दाखिला मिल सकता है। बताता चलूं कि मलेशियन इंटरनेशनल स्कॉलरशिप सिर्फ मास्टर्स और PhD सब्जेक्ट्स में दी जाती है। बैचलर सब्जेक्ट्स के लिए ये फेलोशिप नहीं है। तो अगर आप बैचलर्स में हैं और आप मास्टर्स करना चाहते हैं और मास्टर्स में हैं तो PhD करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर आपने 10+2 किया है, आप बैचलर्स में आना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए अभी नहीं है। तो बताता चलूं कि अभी जो 2025-26 के लिए जो कॉल ओपन हुई है, ये 10 जून यानी 2 दिन पहले ओपन हुई है और 30 जून तक आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का तरीका क्या है, कैसे ये फेलोशिप मिल जाती है, आपके पास क्या होना चाहिए, ये तमाम चीज़ें इस वीडियो में हम इंशाल्लाह कवर करेंगे। सबसे पहले आपको बताता चलूं कि जब आप इस फेलोशिप में आएंगे तो ये जो मैंने ऊपर लिंक दिए हैं इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप इसमें क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। उसके बाद अगर देखेंगे तो क्लिक हियर टू MIS ऑनलाइन एप्लीकेशन सिस्टम, उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको सबसे पहले अपना अकाउंट बनाना पड़ेगा। उसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे साइन अप पे। साइन अप पे क्लिक करेंगे तो आप चाहे आप PhD में आना चाहते हैं मास्टर्स, उसको क्लिक करेंगे, अपना पासपोर्ट नंबर डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे, कंफर्म करेंगे पासवर्ड, अपना ईमेल डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ और नेशनलिटी डालेंगे। बताता चलूं कि मलेशियन इंटरनेशनल स्कॉलरशिप तकरीबन हर वो मुल्क जो जिसमें उर्दू ज़बान जानने वाले हैं उनके लिए ओपन है। तो आप चाहे इंडिया से हैं, बांग्लादेश से हैं, पाकिस्तान से हैं, नेपाल से हैं, भूटान से हैं, बर्मा से हैं, नेपाल से हैं, तो आप यहाँ इस फेलोशिप में अप्लाई कर सकते हैं। इस इंफॉर्मेशन के बाद जब आपके ईमेल पे मैसेज आएगा कि आपकी रजिस्ट्रेशन हो गई है, उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करेंगे, उसके लिए सबसे पहले एप्लीकेशन डेट याद रखिएगा 10 जून, यानी ये ओपन है इस वक्त, 30 जून तक ये ओपन है। इसके लिए गाइडलाइंस यहाँ दिए गए हैं। जब आप गाइडलाइंस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा जिसमें डिटेल्स दिए गए हैं। कौन अप्लाई कर सकता है, जैसा कि मैंने आपको बताया, ऐसे जो सिटीजन्स हो रेसिपिएंट कंट्रीज ऑफ MIS 2025, जिसमें इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान तमाम ममालिक आते हैं। अगर आप मास्टर्स करना चाहते हैं या PhD करना चाहते हैं तो आप इसमें एलिजिबल है। इसी तरह अगर आप ऑलरेडी मलेशिया में हैं किसी भी पब्लिक या प्राइवेट यूनिवर्सिटी में और आप सेकंड सेमेस्टर में ऑलरेडी उनके पास है तो आप मास्टर्स या PhD में आ सकते हैं। इन कंट्रीज का लिस्ट जो इसके लिए एलिजिबल है, पूरा लिस्ट यहाँ पर दिया गया है, जैसा कि मैंने आपके सामने अर्ज किया। उसमें इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश तमाम आते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको तमाम सिस्टम ऑनलाइन पे आना पड़ेगा। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका ये सिस्टम ओपन हो जाएगा। आपको पहले जैसा कि मैंने बताया साइन अप करना पड़ेगा, उसके बाद आप रजिस्टर हो जाएंगे। अब अप्लाई करने का ये तरीका मैंने आपको बता दिया। इसके बाद आपको अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी रखने हैं। उसमें सबसे पहले एप्लीकेशन फॉर्म, जो कि PDF फॉर्मेट में आपको अपलोड करना पड़ेगा। इसके अलावा आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए जिसमें मिनिमम वैलिडिटी 6 मंथ की होनी चाहिए। आपके पास सर्टिफाइड कॉपीज ऑफ एकेडमिक ट्रांसक्रिप्ट्स होने चाहिए। उसके बाद ट्रांसक्रिप्ट्स ऑफ अंडर ग्रेजुएट स्टडीज़ के होने चाहिए, मास्टर्स के होने चाहिए अगर आप PhD में अप्लाई कर रहे हैं, और आपके पास अच्छा खासा प्रीवियस रिकॉर्ड ऑफ स्टडी होना चाहिए जिस सब्जेक्ट में आना चाहते हैं। और ये तमाम सिस्टम्स, तमाम ट्रांसक्रिप्ट्स आपके पास अच्छे नंबरात या अच्छे मार्क्स के साथ होने चाहिए। लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी इसमें चाहिए, तो उसके लिए आंसर यहाँ दिया गया है कि आइलेट्स, टॉफल। अगर आपकी प्रीवियस इंफॉर्मेशन या प्रीवियस आपकी जो डिग्री है वो इंग्लिश में नहीं हुई है तो आइलेट्स और टॉफल की रिक्वायरमेंट है। मगर अगर आपकी प्रीवियस डिग्री, जैसा कि इंडिया पाकिस्तान में यूजुअली हमारे पास ये मौका है कि हमारी प्रीवियस डिग्री इंग्लिश में होती है, तो आपको फिर इंग्लिश प्रोफिशिएंसी आइलेट्स टॉफल की रिक्वायरमेंट नहीं है, बल्कि आप एक एप्लीकेशन लिखेंगे जिसमें आप कंफर्म करेंगे कि आपकी प्रीवियस जो एजुकेशन है वो इंग्लिश में हो चुकी है।
اس کے علاوہ آپ کے پاس 2 ریکمنڈیشن لیٹرز ہونے چاہیے اور ایڈمیشن لیٹر ٹو ملیشین یونیورسٹی ہونی چاہیے. تو اس فیلوشپ میں اپلائی کرنے کے لیے آپ کے پاس ایک لیٹر آف اپلیکیشن ہونا چاہیے کہ آپ کا جو ایڈمیشن ہے چاہے ماسٹرس یا پی ایچ ڈی وہ کسی نہ کسی یونیورسٹی میں ملیشین یونیورسٹی میں ہو چکا ہے. تو ایسا میں نے پہلے بھی بتایا تھا پچھلے ویڈیو میں کہ آپ کو ملیشین یونیورسٹی میں اپلائی کرنا ہے. وہاں پر اپلیکیشن اور ایڈمیشن بہت آسان ہے. وہاں پر شاید 50 یا 100 رنگٹ ان کے کرنسی کے حساب سے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. وہاں کے پاس آپ کے پاس ایڈمیشن کا لیٹر آ جائے گا، پروویژنل ایڈمیشن کا لیٹر آ جائے گا جو کہ بہت ہی جلدی آتا ہے. تو وہ لیٹر آپ کے پاس ہونی چاہیے. اس کے علاوہ کریکولم ویٹے جس کو سی وی کہتے ہیں وہ ہونا چاہیے، اور ریسرچ پرپوزل اگر آپ ماسٹرس وتھ ریسرچ یا پی ایچ ڈی میں آنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے ریسرچ پرپوزل بھی لکھا ہونا چاہیے. ضروری نہیں کہ اسی ریسرچ پرپوزل پہ آپ کام کریں، مگر ریسرچ پرپوزل آپ کے پاس ہونا چاہیے. ریسرچ پرپوزل کیسے لکھتے ہیں اس کے بارے میں نے الگ سے ویڈیو بنا ہے، اس کا میں ڈسکرپشن باکس میں لنک دے دوں گا. اگر ہم بات کریں گے ایلیجبلٹی کرائٹیریا کی تو ایج کے حساب سے اگر آپ ماسٹرس میں اپلائی کر رہے ہیں تو 40 سال میکسیمم ایج آپ کی ہونی چاہیے، اور پی ایچ ڈی میں 45 ایج یعنی سال کی ایج آپ کی ہونی چاہیے. اور اگر آپ کوالیفیکیشن کی بات کریں گے تو ماسٹرس میں آنے کے لیے کم از کم سی جی پی اسکور 3 ہونا چاہیے، یعنی 2nd کلاس اپر آنرس ہونا چاہیے. اور پی ایچ ڈی میں آنا چاہتے تو اسی طرح آپ کے پاس سی جی پی جو ہے وہ 3 ہونا چاہیے، ایکسلنٹ رزلٹ ماسٹرس لیول پہ. اور لینگویج پروفیشنسی جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے عرض کیا، آئلٹس کا 6 بینڈ منیمم یا ہائر، اور ٹوفل کا 550 اگر آپ پیپر بیس کریں گے. اور اگر آپ کے پاس پریویس ڈگری انگلش میں ہے میڈیم آف انسٹرکشن تب آپ کو ٹوفل اور آئلٹ کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ ریٹن آپ کے پاس ایک ریٹن ریسرچ پرپوزل ہونا چاہیے منیمم 1000 ورڈز کا، جو کہ آپ ریلیونٹ انٹینڈڈ فیلڈ آف اسٹڈیز میں کرنا چاہتے ہیں. لیولس آف اسٹڈیز جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے عرض کیا، ماسٹرس اور پی ایچ ڈی سبجیکٹس میں صرف آپ اپلائی کر سکتے ہیں، بیچلرس میں یہ فیلوشپ نہیں دی جاتی ہے. کن کن یونیورسٹیز کو یہ سپورٹ کرتی ہے؟ آپ کے پاس اگر ایڈمیشن کاپی اوپن ہے فرام دیز یونیورسٹی، لسٹ دیا گیا ہے یو ٹی ایم، یو ایس ایم، یو پی ایم، یو ایم، یو آئی ٹی ایم اور بہت ساری یونیورسٹیز کا یہاں لسٹ دیا گیا ہے. ان یونیورسٹی سے اگر آپ کا ایڈمیشن ابھی کوئی لیٹر اپلیکیبل ہے جس میں 20 یونیورسٹیز گورنمنٹ کی ہے اور 4 یونیورسٹیز پرائیویٹ یونیورسٹیز ہے، ان میں سے اگر آپ کے پاس ایڈمیشن لیٹر ہے تو آپ اس فیلوشپ کے لیے اوپن ہیں. بینیفٹس کیا ملتے ہیں ہمیں اس میں؟ سب سے پہلے ٹیوشن فیس آپ کا پورا انٹائر اسپانسرشپ پیریڈ کے لیے پیڈ ہوگا فرام منسٹری آف ہائر ایجوکیشن کی طرف سے. منتھلی الاؤنس آپ کو یہ 1500 رنگٹ دیں گے، اور اسی طرح یہ کچھ اور بھی الاؤنسز آپ کو دیں گے. مثال کے طور پر آپ کے اکاموڈیشن میں مدد کریں گے، آپ کے جو سبسڈائزڈ میل آپ کو ملے گا. اس کے علاوہ اگر آپ ایریا آف اسٹڈی کی بات کریں گے تو آپ کے پاس یہ ہے ایریا آف اسٹڈی جس میں 1 سے لے کے 9 تک ایجوکیشن، آرٹس اینڈ ہیومینٹیز، سوشل سائنسز، بزنس، نیچرل سائنسز، انفارمیشن کمیونیکیشن، انجینئرنگ، ایگریکلچرل، فارسٹری، فشریز، ویٹرنری، ہیلتھ سائنس اینڈ ویلفیئر، مگر جس میں میڈیسن، نرسنگ اینڈ فارمیسی انوالو نہیں ہے. اگر آپ سلیکشن کرائٹیریا کی بات کریں گے تو سب سے پہلے آپ کے پاس آؤٹ اسٹینڈنگ ایکیڈمک اینڈ کو کریکولر اچیومنٹس ہونی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ کوالٹی آپ کا ریسرچ پرپوزل کا کیا ہے، پوٹینشیل کنٹریبیوشن آپ اس ریسرچ پرپوزل کے ذریعے ایڈوانس ٹیکنالوجی میں کیا کر سکتے ہیں، ہیومن ویلفیئر میں کیا کر سکتے ہیں، اور ملیشین ریلیٹڈ ریسرچ ٹاپکس ہونے چاہیے. اسی طرح ایکسلنٹ کمیونیکیشن، رائٹنگ اینڈ ریڈنگ سکلز ان انگلش لینگویج، کیونکہ یہ انٹرویو لیتے ہیں اور وہ انٹرویو یا اسکائپ یا زوم پہ ہوتا ہے تو آپ کو یہ بھی ایکسلنس دکھانا پڑے گا. ٹرمز اینڈ کنڈیشنز یہاں دیے گئے ہیں، ان کو میں الگ سے نہیں پڑھوں گا. یہ تقریباً وہی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہے جو ہر ایک فیلوشپ کے لیے اوپن کیا جاتا ہے. باقی انفارمیشن کے لیے یہاں پر انہوں نے اپنا ویب سائٹ دیا ہے، اور اگر آپ پرسنل کوئی انفارمیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں تو منسٹر آف ہائر ایجوکیشن پترا جا کو آپ ڈائریکٹلی لکھ سکتے ہیں. ای میل، فون نمبر وغیرہ دیا گیا ہے، یہ تمام چیزیں اس میں دی گئی ہیں. اگر ہم واپس اپنی ویب سائٹ پہ جائیں تو یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ انہوں نے ڈاؤن لوڈس میں فارمیٹ دیا ہے کہ آپ کو ریکمنڈیشن لیٹر کا فارمیٹ کیا ہونا چاہیے. یعنی اگر آپ کسی سے ریکمنڈیشن لیتے ہیں تو اس کا فارمیٹ اس طرح سے ہونا چاہیے جو کہ انہوں نے یہاں پر دے دیا ہے. اسی طرح یہ تمام چیزیں آپ یہاں پر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور پھر آپ اپلائی کر سکتے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ یہ چھوٹا سا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا، فائدہ مند ہوا ہوگا. وہی بچے اپلائی کریں جن کے پاس آلریڈی ملیشین
किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन्स प्रोविजनल एडमिशन हो चुका है। मैं बार बार बताता रहता हूं कि अगर मलेशिया में आपको आना है तो आप अप्लाई किसी भी अच्छी यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर सकते हैं, और उसके बाद आपका एडमिशन, अगर आपके पास लेटर रहती है, तकरीबन वो लेटर 1 साल तक वैलिड रहती है। उसके बाद आप मलेशियन इंटरनेशनल स्कॉलरशिप, या इनके पास एक और फेलोशिप भी है मलेशियन इंटरनेशनल स्कॉलरशिप के अलावा, उसमें आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं, जिसको मैंने कहा था मलेशियन टेक्निकल कॉरपोरेशन प्रोग्राम। उसमें मैंने अलग से वीडियो बना रखा है, उसको भी आप देख सकते हैं। तो इम्पॉर्टेंट बात यह है कि आपके पास एक सिर्फ एडमिशन होना चाहिए अपने मलेशिया की किसी भी यूनिवर्सिटी से, उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद है कि इस छोटे से वीडियो में आपको बहुत सारा कंफ्यूजन क्लियर हुआ होगा। अगर इस तरह के वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो मुझे आप बताएं कमेंट सेक्शन में। कोई भी क्वेश्चन के लिए कमेंट सेक्शन ओपन है, और मुझसे वन ऑन वन अगर आप गाइडेंस लेना चाहते हैं एडमिशन्स करियर के बारे में, तो टॉपमेट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। उन लोगों तक पहुंचाइएगा जो मास्टर्स और पीएचडी में एडमिशन चाहते हैं, वो भी फुली फंडेड स्कॉलरशिप के पास। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।